औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को सलाम अलैकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सिंह रिजवी आपकी खिदमत में अगस्त के 3 खुशकिस्मत ज़ोडिकल साइन के वीडियो के साथ हाजिर है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे उन 3 खुशकिस्मत बरूज के ऊपर जिनके ऊपर इलाही बरकतें कुदरत मेहरबान है और उन लोगों की किस्मत बदलने वाली। हम अक्सर सोचते हैं कि जितनी हम मेहनत कर रहे हैं, जो हम कुछ कर रहे हैं, उसका सिला क्यों नहीं मिल रहा है। लेकिन बाद औक़ात कुछ ऐसी तब्दीलियां होती हैं, कुछ ऐसी मोमेंट्स होती हैं जिनके असरात की वजह से हमें कभी कभी फ़ायदे नहीं मिलते। मगर जब कुछ ऐसी अच्छी मोमेंट्स होती हैं या सियारों की हरकत होती हैं या फिर बुर्जों की पोजीशन होती है, तो वो हमारी ज़िंदगियों के अंदर तब्दीलियां लेकर आती है। बहुत सारी चेंजिंग्स होती हैं और बहुत सारी चीज़ें बहुत बेहतर होती नजर आएंगी। आज की इस वीडियो में हम 3 ज़ोडिकल साइन के ऊपर बात करेंगे जिनके लिए ये महीना अगस्त 2025 बहुत खुशकिस्मत होने वाला है, बहुत सारी खुशियां और बरकतें लेकर आने वाला ये महीना है। और इस दौरान आपको अपने माली मामलात के अंदर भी बहुत बेहतरी नजर आएगी, रिलेशंस के अंदर भी बहुत नई चीजें बेहतर होती नजर आएंगी। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके दरवाजे पर खुशियां दस्तक दें, कामयाबी के दरवाजे खुलते नजर आए और आप आगे बढ़ते नजर आए। ये वो 3 ज़ोडिकल साइन जिनकी बहुत कवि इम्कानात हैं उनके लिए कि अगस्त 2025 इतना खास क्यों होने वाला है। बहुत तब्दीलियों से भरा हुआ है, बहुत चेंजिंग्स आएंगी और इस दौरान आपको आपकी किस्मत का फल मिल नजर आ रहा है। सबसे पहले इन 3 ज़ोडिकल साइन में जो बुर्ज है, ज़ोडिकल साइन है, वो है टॉरस। टॉरस ख़वातीन और हज़रात को अब उनकी मेहनत का फल मिलेगा, मेहनत के फल का बदला, मेहनत का सिला, सब्र करने के समरात मिलते नजर आएंगे। सियारों की पोजीशन आपके हक में अब बहुत चीजें बेहतर होगी, जिसमें वेनस और अतारत का जो है बहुत जबरदस्त असर होगा, बहुत सारी चीजें बेहतर होगी। जिसमें ये भी हो सकता है कि आपके जो हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, आपकी खूबसूरती में, ऐशो-इशरत में, दौलत के अंदर विनस बड़ा किरदार अदा करता नजर आएगा। और दूसरी जानिब से मरकरी अतारत जो है, अब वो आपके कारोबार और जहानत के ऊपर बहुत पॉजिटिव एनर्जी डालेगा, जिसकी बदौलत हो सकता है कि आप बहुत सारी डील्स करते नजर आए, कारोबारी सौदे, मुनाफे बख्श सौदे जो है वो होते नजर आए। अगर जॉब करते हैं, ऑफिस वर्क कर रहे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में है, किसी भी जगह पे है, तो वहां पे भी अब आपकी या तो प्रमोशन हो जाएगी या फिर आपकी सैलरी में इजाफा हो जाएगा, आपको इंक्रीमेंट लग जाएगा, बहुत सारी चीजें बेहतर हो सकती है। उसके बाद अगर आप अपने बिजनेस से जुड़े हुए हैं, स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए हैं, तो वहां पे भी आपको, या प्रॉपर्टी से जुड़े हुए हैं, वहां से भी सरमायाकारी करना आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। कुछ चीजें हैं जिसके ऊपर थोड़ी सी ध्यान करनी चाहिए। इस वक्त का भरपूर इस्तेमाल करें और अपनी बचत के ऊपर तवज्जो दें, गैर जरूरी अखराजात से बचें। और ये वक्त है मालियाती तरक्की के साथ आगे बढ़ने का। उसके बाद दूसरा जो ज़ोडिकल साइन है वो है जनाब लियो बुर्ज असद। लियो ख़वातीन हज़रात के लिए जो है उनकी लीडरशिप, उनके कायदाना सलाहियतें उनकी कामयाबी की कुंजी बन जाएंगी। उनकी जो रुकावटें चल रही थी, उनकी किस्मत, उनके एतमाद, जिन चीज़ों का उनको बड़ी शिद्दत से कमी का सामना था, उनमें यकीनन अचानक से बहुत सारी तब्दीलियां होती नजर आएंगी, जिसमें ये हो सकता है कि आपके अकीदे और आपकी किस्मत, इलाही बरकतें जो है आप समेटते नजर आएंगे। और अगस्त 2025 ऐसा होगा कि जो दूसरे लोगों के लिए नहीं है, बुजुर्ग वालों के लिए वैसा होगा। अच्छा, इस वक्त आप बहुत मजबूत होंगे, यानी सन आपको पॉजिटिव एनर्जी देगा। और ये वक्त होगा कि जो मर्जी आप करें वहां पे आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती नजर आएगी। करियर और उसके ऊपर अब पैसों की बारिश होगी। करियर के हवाले से आप मुलाजमत में जुड़े हुए हैं, तो आप अपनी एक नई साख, नई पहचान जो है वो मुतारिफ कराते नजर आएंगे। और उसके बाद नज्म ज़ब्त से वाबस्ता जुड़े हुए हैं, नज्म नस्क से जुड़े हुए लोग जो हैं वो भी खुसूसी तौर पर बहुत फायदा हासिल करते नजर आएंगे। इस दौरान अगर आपको हो सकता है कुछ नई जामी जिम्मेदारियां मिलें और इन जिम्मेदारियों के साथ आपकी आमदन में भी इजाफा होगा। आपकी यानी कि अगर आपकी सैलरी है तो उसमें भी इजाफा हो जाएगा, प्रमोशंस लग जाएंगे, इंक्रीमेंट्स लगते नजर आ रहे हैं।
اگر آپ فری لانسنگ سے جڑے ہوئے ہیں، اے آئی سے جڑے ہوئے ہیں، تو وہاں سے کوئی آپ کو بڑا پروجیکٹ مل سکتا ہے، وہاں سے کوئی بڑی ڈیل مل سکتی ہے، اور وہ آپ کے لیے بڑی کارآمد ثابت ہوگی۔ کچھ ٹپس ہیں آپ کے لیے، ان میں یہ ہے کہ آپ کو اپنی خود اعتمادی کو مضبوط کرنا ہے، اور ساتھی طور پر اپنے برانڈس کے اوپر، اپنی ورکنگ کے اوپر مہارتوں کو آگے بڑھائیں اور کامیابیوں کو گلے لگائیں، کیونکہ اس وقت آپ کو ارد گرد کے لوگوں کو قیادت دینا ہے، اور وہ چیزیں جو آپ دوسروں کو ڈلیور کر رہے ہیں، لیڈر آپ بنیں گے اور ساتھ میں ڈلیور کر رہے ہوں گے، تو وہ چیزیں آپ کو کامیابی دیتی نظر آئیں گی، اور وہ آپ کی کامیابیوں کی بیس ہوگی۔ اس کے بعد آتے ہیں کہ تیسرے زوڈیکل سائن کی جانب، وہ ہے جی سیگیٹیریس۔ سیگیٹیریس کا خواتین و حضرات، آپ کی قسمت، آپ کا ایمان آپ کو کروڑ بتی بنا سکتا ہے۔ آپ کے ٹیچر کی برکتیں، آپ کے گرو کی برکتیں جو ہیں، آپ کے رہبر کی برکتیں جو ہیں، وہ آپ کو نوازیں گی اور کامیابی آپ کا مقدر بنے گی۔ اگست 2025 یعنی مشتری یعنی گرو سیگیٹیریس کا اپنا جو رولر ہے جوپیٹر، وہ اس شخص میں جائے گا، تو وہ خصوصی نظرات ڈالے گا آپ کی تعلیم پر، آپ کے علم پر، آپ کے دولت کے اوپر، اور آپ کی قسمت کے اوپر وہ گہرے اثرات ڈالتا نظر آئے گا، جس میں یہ ہوگا کہ لوگوں کو نہ صرف پیسے ملیں گے بلکہ مطلوبہ کامیابیاں بھی حاصل آئیں گی۔ اب مسئلہ یہ بھی لوگ سوچ رہے ہیں پیسے آئیں گے کہاں سے؟ تو جناب یہ وقت وہ لوگ جو غیر ملکی سفر کر رہے ہیں، غیر ملکی انویسٹمنٹ ہے، بیرون ملک کاروبار ہے، وہاں سے سیگیٹیریس بینیفٹ حاصل کرتے نظر آئیں گے۔ اگر آپ نے کہیں سرمایہ کاری کی ہوئی تھی، پریویس ایک لمبے عرصے سے آپ کی انویسٹمنٹ تھی، تو وہاں سے بھی آپ کو غیر متوقع فوائد اور ثمرات ملتے نظر آئیں گے۔ اس دوران کوئی معاملہ چل رہا تھا، گورنمنٹ سیکٹر میں کوئی پرابلم چل رہا تھا، کوئی کیس آپ کا چل رہا تھا، وہاں سے بھی آپ کو پیسے آئیں گے، آپ کے حق میں ہوتا نظر آئے گا۔ تو ٹپس یہی ہیں آپ کے لیے کہ صبر اور ایمان کو برقرار رکھیں، اپنے رب کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط کریں، صدقہ کریں، نیکیوں سے صدقہ آپ کے مال کو اضافہ کر دے گا، اور اس دوران آپ کو کوئی مذہبی دورے یا عبادت، یعنی کہ آپ حج عمرہ کی سعادت بھی حاصل کر سکتے ہیں، زیارت مقدسہ پہ بھی جا سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس دوران کچھ چیزیں ہیں جن کے اوپر آپ کو تھوڑا سا توجہ دینی ہے، کیونکہ یہ پلانٹس اپنی پوزیشن پہ جس پہ آ رہے ہیں یا کھڑے ہیں، وہاں پہ آپ کو بہت ساری پازیٹیو انرجی ملتی نظر آئے گی۔ تینوں زوڈیکل سائنس کے لیے ایڈوائزز ہیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ماضی کی محنت اب رنگ لائے گی، اور اعتماد اور توجہ کے اندر اضافہ ہوگا۔ یہ وقت اپنے اندر پازیٹیو لے کے آگے بڑھنا اور پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا، جب آپ ان ساری چیزوں کے اوپر فیصلہ کر لیں گے کہ آپ نے پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا، تو بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اچھا، اس کے بعد کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے؟ تو اپنا اس میں جو چیزیں ہیں کہ آپ اپنے اخراجات اور سرمایہ کاری کی منصوبہ بندی کریں، اور کسی بھی قسم کا وقت جو ہے آپ نے اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دینا، کسی بڑے سے، بزرگوں سے مشاورت کے رہنمائی میں اور بہتری کے ساتھ آگے بڑھیں۔ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو آپ نہ کریں، جن میں سب سے پہلے ہے کہ بغیر سوچے سمجھے انویسٹمنٹ کر لینا، خرچہ کر لینا، اور لالچ میں خطرناک سرمایہ کاری سے، یعنی کہ کوئی آپ کو کہتا ہے نا کہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں بہت فائدہ ہوگا، نہیں، پہلے کھوج کریں، انویسٹمنٹ کریں۔ جب آپ انویسٹمنٹ کریں گے تو اس میں آپ کو پتا چل جائے گا کھوج کرنے سے کہ یہاں پہ جو ڈوبنے والا ہے سب کچھ، اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ دوسرا ہے لڑائی جھگڑے سے بچنا، بحث مباحثے سے بچنا، ان چیزوں سے بچیں، اور اپنے آپ کی پازیٹیو انرجی کو ویسٹ مت کریں، اپنے رب سے جڑیں، ذکر محمد وآل محمد کے شراغ کو اپنے من میں روشن کریں، اور کوشش کریں اپنے گھر کے اندر اسمہ پنجتن پاک جو ہے وہ ضرور رویزہ کریں۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔